औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिफ़ज़्लि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद छ कि सारी दोस्त आसन खैर व आफियत सान। आज यथ मौजूअस पे कत करन वल छ तमिच इम्पार्टेंस तमिच अहमियत छ वारिया। सो छ फिजिकल नीड, सो छ स्पिरिचुअल नीड, सो छ ह्यूमन नीड। निकाह यथ मुतलिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छ फरमावान कि म्यानो संतो मज कुरान छ तमिच अहमियत बयान करान और रिज़्क़िक दरवाज यल गसन तो रूहानियतन हिंद यम जन मकाम तोतन तान वातनावन खतर निकाह बेहतरीन चीज़। आज खुशकिस्मती कि अस दरमियान काबिल इज़्ज़त काबिल एहतराम हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन मौलाना शेख गुलाम हुसैन मुतू साहिब। अवलन जनाब तुंदिस खदमतस मज सलाम अर्ज कि वारिया सवालात यम जन जवानन हिंद तरफ तिहिंद जवाबात करो इंशाअल्लाह तलब तोह निश। यम सात निकाहच कत करान, निकाह एहसन अमल, निकाह बेहतरीन अमल। मगर अगर पुलवामिच कत करो या बडगामिच कत करो या इस्लामाबादिच कत करो या बारामूलहच कत करो, अगर श्रीनगरच कत करो, 10,000 खोत ज़्यादा तिम लड़की और बेशुमार तिम लड़के यमन जन खानद्रच एज द्रामच, लेकिन वुन छन तिम यिस एहसन अमल हेकान अंजाम दित कहीं त। क्या वजह हेक आसित? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सठा ज़बर तो इम्पार्टेंट सवाल कोरवु तय तो तय कोरवु कशीर हिंदन वारियन इलाकन तो एरियन हिंद निशानदेही। यह प्रॉब्लम वनकस कशीर मज तो बिल्कुल इंडियाहस मज वर्ल्ड वाइड युस जन वक्तस पे खानदर न गसन कि साइड इफेक्ट साने नौजवान नस्ल पे साने नौजवान यम तिमन पे अमिक साइड इफेक्ट्स पेवान तो अमिक दूर रस असरात इंसानी माशरन पे मुस्लिम माशरन पे पेमित और पेवान तो रोजन। वजह क्या ये खानदर गो द्रोग और टाइमस पे इंसानस खानदर गसान कहीं मुख्तलिफ रीज़न। अगर इस बुनियादी रीज़न वुचो इरफान साहब, बुनियादी रीज़न यह युस जन इंसानी अमलन हुंद दारो मदार सह इंसान सज फिक्र पे। इंसान सज अमल इंसान सज फिक्र हिंज तर्जुमान आसान। इंसान सज अमल वनान ये इंसान कम किस्मच फिक्र थवान और इंसान सज प्रैक्टिकल लाइफ वनान ये इंसान कम किस्मुक सोच, कम किस्मुक शऊर, कम किस्मिक ख्यालात थवान और इंसान सजन फिक्रन जहद दिवान, डायरेक्शन दिवान दीन। और यह हकीकत कि वनकस माशरस मज सोसाइटी मज दीनी वैल्यू, दीनी अकदार, दीनी तालीमात वारियाह यानी कम गमित और तिमन हिज इम्पार्टेंस कम गमज। तो नतीज नेरान यह कि बेदीनी इंसानस ये दुनियास जहन्नमस मज तब्दील करान। बेदीनी असरात तो साइड इफेक्ट युत योत कि इंसान वुच बेदीनी हिंद नुकसानात आखरतस मज ना। यूता यूता इंसान दीन निश दूर गसे, अंबियाई तालीमातों निश दूर गसे, तो तूता तूता बनाई इंसान पन्निस इर्द गिर्द माहौलस जहन्नम। और आज यही वजह बेदीनी सबब इंसानी बस्तियन मज अकदारन तो वैल्यून उलट पलट गोमुत। अमिच खानद्रच मिसाल दिमो खानद्रस मज यह इंसान बुनियादी नीड, आप उसका कुछ नहीं कर सकते हैं। इंसानस नीड, अमिच इथ इंसानस ऑक्सीजन नीड, इथ इंसानस गजा नीड, इथे कन अकिस इंसानस टाइम वातान ये तमिस नीड जन मर्दस मर्दस जन हिंज नीड। और बिल्कुल लिबास, कुरान वनान लिबास, कुरान वनान तस्कुनु इलैहा, यम बाइस सुकून, अम सत मिल तुम सुकून। वन मगर यम सात दीन साइडस कुन गो, दीनी तालीमात साइडस कुन गो, इंसान रस्मो रिवाजन मज हिंदन जंजीरन मज बंद गो और नतीज नेरान यह टाइमस पे इंसानस यह जरूरत मिलान कहीं और पत्
अमिक यम जन इंसान खुद साख्ता यम जन इंसानन उसूल च बनैमित, लाइफ स्टाइल च बनैमित, रस्म च बनैमित, रसूमात च बनैमित, तिम पालान पालान च इंसानस मस्त सफेद गसान, बच ते ओवर एज गसान, और मगर तम पत्त अमिस इंसानस क्या छत वनान काम ये पनुन शरीक हयात मिलान कहीं। तो नतीजु यह कि अख ये बेदीनी देखा देखी युस जन अख वहशतनाक अंदाज मज कल्चर तो तहजीबी जारहियत जंग इंसानियत खिलाफ बस वन इस्लाम मुसलमान योत क्या इंसानियत खिलाफ यस हॉलीवुड बॉलीवुड प्रिंट मीडिया इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रही सही कसर जो थी वो अब क्या कहते हैं इंटरनेट के ज़रिए वो पूरी हो गई है। और नतीज देखा देखी फिल्मों की दुनिया और रियल दुनिया में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। जनाब मे कर वारियाहन जवानन सत कथ यमन जन एज 30 to 35 लेकिन तिमन छुन वन खांदर गोमुत तिम छ वनान कि युथी हसा कुन जाय गई नेथर मांगने या नेथर छाणने गई तत हसा आव वुचने कि यम छा फाइनेंशियली बैकग्राउंड यम छा स्ट्रांग छा या तिम छ कास्ट सिस्टम वुचान मसलन अगर तिम गनाई छ तिमन छ यवान जवाब गनायन सत नासा करोन डारन सत नासा करोन हजामन सत करोन अहंगरन सत करो क्या यह जायज़ कि अख कोर मोल या अख समाज कर जवानस इनकार अद बुनियादस पे कि सह बेजात या सह गरीब, हालांकि इस्लाम गुरबत पसंद करान क्या बस वनान यह सोच कास्ट किस बुनियादस पे रिश्त दिन तो इक्तिसाद तो इकनॉमिक किस बुनियादस पे तो माली जन अमिस यह बुनियादस पे रिश्त दिन तो तथ बुनियादस पे तथ सु मेयार बनाउन यह इंसान सज बुलंद फिक्री हज निशानी कह इंसान सज पस्त फिक्री हज निशानी। कितने ऐसे कास्ट है जिनके अंदर बेहतरीन इंसान है, पढ़े लिखे इंसान है, बाकिरदार इंसान है, और कितने ऐसे कास्ट हैं यम जन बासान हसा अपर कास्ट ये ऊंची ज़ात वाले हैं। उन ऊंची ज़ात वालों में कितने कैसे क्रिमिनल निकले, कैसे कातिल निकले, कैसे मुजरिम निकले, कत्या तिम बच्चे यम जन बज़ाहिर बनमिस यमन ज़ाचन आमत हिस्से, मगर वो देखो उनके घर की तरफ देखो, उनके घर जन्नत नुमा हैं। और कितने ऐसे हैं जिनके बच्चे ऊंची ज़ातों में उनका रिश्ता हुआ है लेकिन उनके घर क्या है, वीरान है। वन असली कमिस यह फिक्र लुक रिश्त दिन बचस खतर छानुन रिश्त इंसानस रिश्त दिन। पैसे को नहीं देना है, माल को नहीं देना है, गाड़ी को नहीं देना है, घर को नहीं देना है, ज़मीन को नहीं देना है। ज़मीन के साथ हमारे बच्चों को थोड़ी गुजर बसर करना है, मकान की इन दीवारों के साथ हमारे बच्चों को थोड़ी रहना है। हज़रत ज़हरा तो अली मुर्तज़ा सिंपल अकिस गरस मज, मगर नबी पाकन उस न अली मुर्तज़ा सिंदिस तलवार ते दितमुत कह, अली मुर्तज़ा सिंदिस पोंसस ते दितमुत कह। अली नबी पाकन उस अली मुर्तज़ा सिंदिस अखलाकस सीरतस बहादुरी ईसार फिदाकारी दितमुत रिश्ते। और हज़रत ज़हरा ते अली मुर्तज़ा रटमुत कि यह हसा क्या वनान कम अक रॉयल फैमिली हज या अलायाज़ुबिल्लाह ना हज़रत ज़हरा सिंदिस सीरत हमें ये फिक्र अवे बुनियादी तौर फिक्र जो तम यह फिक्रन मज बिगाड़ शोरन मज बिगाड़। नफरा दोपन सह बचस रिश्त करने गोमुत पे वन दोपन अहन सा जमीनस 10 खर हसा तमिस अत कुल 7 कण तसा छुक पे वो तमिस ब्या बरादर तक वुचान कुल गिंजरावान सा अमिस इंसान सज कैरेक्टर गिंजरावान कि कहीं न। ये हमारे ये प्रॉब्लम है, ये मुश्किल है। हमें बालों को रिश्ता नहीं देना है, हमें इस जाहिर को रिश्ता नहीं देना। इस जाहिर के पैकर में छुपा हुआ ये इंसान है या हैवान है। अगर ये इंसान है, अगर ये काला भी हो ना तो ये हमारी बेटी का, हमारे बच्चे का बेहतरीन कुफू यही है। लेकिन अगर ये क्या हो, इसके अंदर इंसान छुपा हुआ नहीं है, अंदर हैवान है। यम साथ ये सानी बच्ची नी घर, यह नीतन तमिस 50 लक्षन हज गाड़ मज। घर पहुंचते ही वो हैवान अपनी खसलत दिखाएगा। हैवान की खसलत क्या होती है? वो चीर फाड़ खाने के लिए आता है।
یِتھَے کٔنۍ چھِ یِم بد اخلاق इंसान یُتھُے پَتہٕ یِم مُشترکہ لایف چھِ گُزاران یہ پھر اپنی اس نئی دلہن کے لیے کتنے لوگ ہیں جہاں ایک ہفتے کے اندر اندر بیٹی واپس آئی ہے باپ کے پاس. کیوں؟ اس لیے کہ تٔمۍ ٲس مٲج دِژمٕژ کوٗر کَتھ اِنسانَس نہٕ کینٛہہ تٔمۍ ٲس دِژمٕژ گاڑِ. گٲڑۍ چھِ پرٛٲنۍ تہِ گژھان مگر اِنسان سُنٛد اِنسان جزاک اللہ چھِ دۄہ کھۄتہٕ دۄہ نَوان. بے شک یُس زَن جوانَن أسۍ اکثر چھِ تِمن سۭتۍ چھِ کَتھ کران یا تِمن چھِ سوال کران یا مٲلِس ماجہِ ہٕنٛز فِکر تہِ وٕچھو أسۍ جوان سٕنٛز بہتریٖن ایج کیاہ چھِ خانٛدرٕچ؟ بہتریٖن ایج چھِ اِسلام چھُ وَنان بٔچی چھِ ہمارے اصوٗل اسلام کے اصوٗل ہونے چاہیے. حضرت زہرا کی شادی کس ایج میں ہوئی؟ اِسلامن چھا ہنٛگ تہٕ منٛگے ووٚنمُت کوٗر 9 ؤرِش تہٕ بَچہِ 15 ؤرِش. ییٚمہِ ساتہٕ أمِس سۄ نیٖڈ محسوٗس چھِ گژھان یہِ چھُ بہتریٖن. اَوَے چھُ وٕنکیٚس تُہۍ وٕچھان جمہوٗریہ اِسلامَس منٛز چھِ نوجوان کالیج تہِ گژھان. شادی شُدہ ہوتے ہیں وہ. یعنی قۄران چھُ خانٛدرَس وَنان سکوٗن یہِ ڈِسٹربنس سٲنۍ ختم کران پریشٲنی سٲنۍ ختم کران. ییٚمِس أزکِس جوانس شریٖک حیات آسہِ وہ اپنی کتابوں کے ساتھ کنسنٹریشن زیادہ قائم کر سکتا ہے, وہ زیادہ توجہ کے ساتھ پڑھ سکتا ہے. ییٚمِس بچی خاندر کٔرِتھ آسہِ وہ بہتر انداز میں پڑھ سکتی ہے, اس کی پرفارمنس بہتر ہوگی. کیازِ یُس وٕنکیٚس چھِ نا یہِ اَوَے مےٚ ووٚن نا تۄہہِ وٕنکیٚس چھِ ایرانس منٛز یہِ کہِ ہاں نوجوان خاندر چھُ تِمن کٔرِتھ تِم چھِ پران پٔرِتھ تِم ان کے بچے بھی پیدا ہوتے ہیں. تِمن چھِ کۭژاہ چھِ تِم بچی وٕچھان أسۍ ایران چھِ تِم یِمن بۄنہٕ کنہِ بچہِ تہِ چھُ اور تِم چھِ آسان ایگزام دِوان. امیُک مطلب کیا گوٚو؟ امیُک مطلب گوٚو شادی نہ ہماری پڑھائی میں نہ ہماری ایجوکیشن میں نہ ہماری بزنس میں رکاوٹ نہیں ہے بلکہ یہ ہمیں اور بھی انرجی دے سکتی ہے, اور بھی انرجی دے سکتی ہے. بہترین ایج چھِ سۄے یۄس اسلام وَنان چھُ بلکہ بہٕ چھُس وَنان میٖڈیاہن یِم سایڈ اِفیکٹ ترٛٲے. قدیٖم زمانس منٛز اوس 15 وُہُر تہِ آسان فِکرِ طور بالغ گژھنٕے, وٲجبات ٲسۍ تٔمِس آسان عٲید گٔمٕتۍ مگر تٔمِس ٲس نہٕ آسان پَیی کیاہ گوٚو. یعنی یُس زن مےٚ مُقابل نفر چھُ تٔمۍ سٕنٛز یہِ ٲس نہٕ آسان ضوٚرتھ محسوٗس کٔرِتھ کِہینۍ. مگر آج عرفان صٲب آز چھُ 10 وُہُر بچہِ تہِ محسوٗس کران تہِ یہِ آزٕ برونٛٹھ 40 ؤری 15 ؤری 20 وُہُر بچہِ تہِ اوس نہٕ محسوٗس کران کِہینۍ. اَمہِ مطلب گوٚو وٕنۍ یتھ زمانس منٛز چھِ وۄنۍ خاندر کرنٕچ ایج کم سے کم کرٕنۍ, کم سے کم کرٕنۍ. اگر أسۍ پنٕنۍ بچہِ بچاوٕنۍ چھِ واریاہ تِمو سایڈ اِفیکٹو نِش یِم سایڈ اِفیکٹ ژیٖرۍ خاندر کرنہٕ کہِ سبب أکِس انسان سٕنٛدِس ذہنس پٮ۪ٹھ فِکرن تہٕ خیالاتن پٮ۪ٹھ پیوان چھِ. اکھ جوان چھُ یژھان خاندر کرُن یوٚتن تانۍ أسۍ وٕچھان چھِ اکھ جوان چھُ یژھان مٲیِل چھُ سُہ خاندرس کُن مگر ییٚلہِ سُہ غلط رسم چھُ وٕچھان پونٛسہٕ زیادٕ لگُن چھُ وٕچھان کیاہ وٕچھ حظ اَسہِ نِش چھُ سرمایہِ امام بارگاہ حضرت زہرا سُنٛد گرٕ امام حُسین علیہ السلام سُنٛد دربار. کیاہ أسۍ ہٮ۪کو نہ محفِل یۄس زن نکاحٕچ محفِل چھِ آسان سۄ دِمو أسۍ امام بارگاہن منٛز انجام اور تمہِ سۭتۍ کیاہ گژھِ یُس زن سٲنۍ غلط رسم چھُ فضوٗل خرچی چھِ تمہِ نِش ہٮ۪کو أسۍ بٔچِتھ اور نکاح یُس زن محدوٗد چھُ گوٚمُت یتھ زمانس منٛز نکاح کرو أسۍ عام. عرفان صٲب وٕچھِو امام بارگاہ تہٕ مسجد یِم چھِ عبادت چہِ گرٕ اور نکاح چھُ عبادت. ییٚلہِ نبی پاک چھُ وَنان النکاح من سُنتی نکاح چھِ میٲنۍ سُنت. یہِ سُنت ہٮ۪کو نہٕ أسۍ مسجد منٛز تہِ پٲلِتھ اگر أسۍ دیٖن کٮ۪ن حدوٗدن انٛدر انٛدر یہِ نکاح انجام دِمو. یہِ نکاح ہٮ۪کو أسۍ امام بارس منٛز تہِ کٔرِتھ اگر أسۍ دیٖن کٮ۪ن حدوٗدن منٛز انجام دِمو. بلکہِ سانٮ۪ن نوجوانن پزن یِم نکاح مسجدن منٛز تہٕ امام بارگاہن منٛزٕے انجام دِنۍ تاکہِ تِم ہاون باقین کہِ اس طرح بھی شادی ہو سکتی ہے یِتھ کٔنۍ زن واریاہن جاین کران چھِ. یہِ مُمکِن چھِ واریاہ ونان تُہۍ ہسا چھِو صرف ایرانٕچ ایگزامپل دِوان یہِ چھِ امہِ موٗجوٗب پیوان دِنۍ اس لیے کہِ یِم تِم چھِ نہ وہ اِن رسمو سے باہر نکل گئے. تتہِ چھِ واریاہ خاندر امام بارنٕے منٛز گژھان مومنانہ اندازس منٛز ٹھیٖک پٲٹھۍ چھِ تتہِ نکاح محفِل یِوان پرنہٕ نکاح یِوان پرنہٕ امام بارگاہس منٛز. کٔشیٖرِ منٛز تہِ چھِ واریاہ سٲنۍ بٲے یِم زن مسجدن منٛز چھِ نکاح پران. نکاح لُکھ چھِ دپان ہے نسا اتٮ۪تھ کتہِ ہٮ۪کو کٔرِتھ کیازِ گۄناہ
दपा अतन हेको तम रसूमात अपनाइथ कि भाई जो आप रसूमात अपनाते हैं, वही गलत। बैंड हो, दूसरे हो, गाना हो, सॉन्ग हो, वो हराम है। घर में भी हराम है, मस्जिद में भी हराम है, किसी भी जगह भी हराम है। और कूचा नामुबारक सह खानदर यमुक आगाज गुनाह सत गछ। खानदर मुबारक क्या पैगंबर वन यह सुन्नत अमे मुबारक काम हुंद बिगिनिंग आगाज कम सत करान अकि गुनाह सत गुनाह सत यमि काम हिंद शुरुआत गमत आसि सह छन फांफलान कहीं, सह छन फांफलान कहीं। नेक माहौलस मज, नेक एटमॉस्फेयरस मज, पाक एटमॉस्फेयरस मज, पाक माहौलस मज जुस खानदर आसि अंजाम दिमुत, निकाह आसि अंजाम दिन आमुत, गुनाह आसि नह तत गोमुत कहीं, खुदा रसूल और मोमिनीन आसन तत खुश आमत करन, सह ये दुनिया मज मुबारक बनान। और तिमन कछों मज पाक तो पाकिज़ा नस्ल क्या पैदा गसान, फलान फूलान, युस पत मालिस माजिस खतर जीनत आसान। और पूरी सोसाइटी तो पूरी इंसानियत तिमो निश बहरमंद क्या सपदान। वारिया शुक्रिया जनाब तुहुंद कि तुह कोड़ो कीमती वक्त। और यम जन सन वुचन वल तिम आसन इंशाल्लाह वारिया मुफीद कलाम आसन तिमो रटमुत। इंशाल्लाह वारिया कोशिश गस सन रोजन कि युस निकाह छु सह गोस आम गसन, सह गोस सस्त गसन। इंशाल्लाह उम्मीद कि तुह दोस्तन आसि वीडियो आमुत पसंद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।